गौस पाक को वो मकाम हासिल है वलियों में जिसको सलाबुल अहवाल कहते हैं, यानी लोगों के अहवाल को सलब कर लेना, छीन लेना। ये छीनने की कुव्वत भी गौस पाक को हासिल है। और गौसुल आजम दस्तगीर का वो मकाम है कि वलियों में वो मकाम अल्लाह ने किसी वली को अता नहीं फरमाया। सारे वली उनकी बारगाह में सरे नियाज हम करते हैं और अल्लाह की बारगाह में उनको मर्तबा हासिल है। अगर कोई मुराद पूरी ना होती हो जल्दी, आप बहुत मांग रहे हो मुराद लेकिन पूरी नहीं होती, गौस पाक कहते हैं मेरा वसीला देकर मांगो, अल्लाह तुम्हारी मुराद जरूर पूरी फरमाए। सरकार गौस पाक का ही मकाम है। एक औरत आई और अर्ज करने लगी, हुजूर मुझे बेटा नहीं है, आप दुआ कर दे कि अल्लाह मुझे बेटा अता करे। आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, अल्लाह इसको एक बेटा दे। जवाब आया, अब्दुल कादिर इसकी तकदीर में बेटा नहीं लिखा है। लोग वो शेर पढ़ते हैं ना, वो शेर ऐसा लगता है यहां शादी कहता है, औरों को जो मिला है मुकद्दर से मिला है, मुझको तो मुकद्दर भी तेरे दर से मिला है। अल्लाह ने कहा इसकी तकदीर में नहीं है, तो जब कह दिया इसकी तकदीर में नहीं है तो होना क्या चाहिए था, ठीक है मामला समेट दिया जाए। लेकिन जो उसके महबूब होते हैं ना, महबूब यूं तो कहनों को सभी महबूब है, लेकिन जो सच्चे महबूब होते हैं, भाई कोई किसी के बारे में भी कह दे कि मैं पी की हूं, हाँ पिया मेरा है और मैं पी की हूं, इसमें कोई मजा है? कोई मजा नहीं है। पिया कह देना कि ये मेरा है तो सारी दुनिया कहती है हम अल्लाह के हैं। अल्लाह जिसको अपना कहे, अल्लाह जिसको अपना महबूब कहे, यूं तो वो अपनी मखलूक के एतबार से सभी से प्यार करता है, उसे तो जानवरों से भी प्यार है ना, लेकिन जिसकी आदत की बुनियाद पे वो किसी को महबूब बनाता है। वलियों में एक मकाम है, मकाम महबूबियत, और ये महबूबियत का मकाम जिसको मिल जाता है उसके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती है, यानी वो दुनिया में पहचाने जाते हैं कि ये मकाम महबूबियत पे फाइज है। आज भी अगर कोई मकाम महबूबियत पे फाइज होगा उसके जिस्म से मखसूस खुशबू आती। हिंदुस्तान में एक वली और है जो मकाम महबूबियत पे फाइज है, हजरत महबूब इलाही ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया। आपके एक दोस्त जब साथ में पढ़ते थे तो पढ़ते थे, जब महबूब इलाही बन गए, पहले तो मौलाना मोहम्मद अहमद थे, फिर मौलाना निजामुद्दीन हुए, फिर महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया हो गए। तो जब वो मोहम्मद अहमद थे तब उनके साथ दोस्त पढ़ता था, और जब वो उस वक्त आया मिलने के लिए जब आप मकाम महबूबियत पे फाइज हो गए थे तो कहने लगे मौलाना निजामुद्दीन आपने अतर बहुत अच्छा लगाया, कौन सा अतर है? आपने खुशबू कौन सी लगाई, बड़ी प्यारी खुशबू है। तो आप मुस्कुरा के कहते हैं ये अत्तार के दबिस्तां की खुशबू नहीं है, ये अत्तार के दबिस्तां की खुशबू नहीं है, ये महबूब के बोस्ता की खुशबू है, ये महबूब के बोस्ता की खुशबू है। तो जो वली मकामे महबूबियत पे फाइज होता है दुनिया में उसके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती है, मरता है तो कफन महकता है, और फिर उसकी कब्र से भी खुशबू आती है अहले ईमान को, उसकी कब्र से भी अहले ईमान को खुशबू आती है। आज भी जिसे देखना है हजरत महबूब इलाही के आस्थाने पर जाए और ईमान की नाक सलामत है तो लेकर के जाए, इंशाअल्लाह वो यार की मोहब्बत की और इश्क की खुशबू को जरूर महसूस करेगा। यही बात तो है। हजरत सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी फरमाते हैं कि सरकार गौसुल आजम दस्तगीर के जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी और जिस्म पर कभी मक्खी नहीं बैठती थी। बेटों ने पूछा बाबा क्या है? फरमाया कल तक अब्दुल कादिर था, अब अब्दुल कादिर तो खत्म हो गया है, जिसको देख रहे हो वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का जलवा देख रहे हो। इसीलिए तो इमाम फरमाते मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जा जलवा ज़ेबा तेरा। तो मकाम महबूबियत जो होता है वो बहुत बुलंद मकाम है। तो जो अल्लाह से मोहब्बत करते, देखो सबकी मोहब्बत का अंदाज अलग अलग है, मोहब्बत का अंदाज अलग अलग है, और जो जैसी मोहब्बत करता है ना उससे अल्लाह फिर उसकी वैसी सुनता है। मौलाए कायनात किसी ने कहा अली तेरी दुआ कभी रद्द नहीं होती, राज क्या है? फरमाया मैं उसकी सुनता हूँ, मेरी सुनता है। मैंने उसकी मर्जी के खिलाफ जिंदगी कब गुजारी,
جو وہ میری مرضی کے خلاف فیصلہ کرے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے، وہ کسی کی مرضی نہیں دیکھتا، لیکن جب کوئی محبت اس سے جیسی تم محبت کرو گے ویسے اس کے فیصلے ہو، تو تم جس طرح دیتے ہو پھر اس طرح سے اسی طرح سے ملتا ہے، جس طرح پیار کرتے ہو ویسے پیار کیا جاتا ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں غوث پاک ٹھوکر مارتے تھے تو مردے زندہ ہو جاتے تھے، اور ہم کسی کو ٹھوکر لگا دے تو اپنا پیر زخمی ہو جائے، یہ بات تو ہے نا، اس لیے کہ غوث پاک ٹھوکر مارتے تھے تو زندہ ہوتے تھے مردے، وہ یوں تھوڑی ہے۔ پھر وہاں پیار بھی ہے نا کہ 36 سال تک جنگلوں میں عبادت بھی کرتے ہیں، ایک سال تک کے بھوکے بھی رہتے، فرماتے 1 سال میں نے صرف کھایا، درخت کی پتیاں کچھ پیا نہیں، 1 سال تک صرف پانی پیا، کچھ کھایا نہیں، اور 1 سال ایسا گزرا نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا۔ اس شان سے زندگی گزرتی ہے اس کے لیے، پھر اللہ مقام محبوبیت عطا کرتا ہے، اور جب مقام محبوبیت ملتے ہے تو پھر کیا شان ہوتی ہے، قربان جائیں، جو ان کے قریب ہو جاتا ہے ان کا ایمان بھی محفوظ ہو جاتا ہے، ان کی بگڑیاں بھی بن جاتی ہے۔ تو غوث پاک نے کہا اللہ اس کو ایک بیٹا دے، ارشاد ہوا اس کی تقدیر میں نہیں، اس کی تقدیر میں نہیں۔ غوث پاک نے اس عورت سے کہہ دیا کہ تیری تقدیر میں بیٹا نہیں ہے، چونکہ دیکھو مانگنے کے بھی ڈھنگ چاہیے، مانگنے کے بھی ڈھنگ چاہیے۔ لوگ ولیوں کے آستانے پہ جاتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد، خادم کیا کر رہا ہے یہ دیکھتے ہیں، مجاور کیا کر رہا ہے یہ، ارے تو بارگاہ میں حاضری کے لیے گیا کہ خادموں کے عیب دیکھنے گیا، مجاوروں کے عیب دیکھنے گیا؟ آدمی کو چاہیے آم کھائے پیڑ نہ گنا کرے۔ تو گیا تھا غریب نواز کی بارگاہ میں، تو گیا تھا غوث پاک کی بارگاہ میں، تو گیا تھا مخدوم اشرف کی بارگاہ میں، تو گیا تھا محبوب الہی کی بارگاہ میں، تو گیا تھا وارث دیوا کی بارگاہ میں، اور تو مزار کے نقش نگار ہی دیکھتا رہا، یا وہاں کیا ہو رہا ہے تو وہی دیکھتا رہا، تو تجھے ملنا کیا ہے؟ ملنا تو ان کو ہے جو کاسہ گدائی شان سے لے کر جاتے ہیں، جب تک لوں گا نہیں ہٹوں گا نہیں۔ تو جب مانگنے کے یہ انداز آتے ہیں تو پھر ان کو دینے کے بھی انداز آتے ہیں۔ لیکن کوئی مانگنے والا، آپ جانتے ہیں، آپ کو خود ایسا اتفاق پڑتا ہوگا، ہم لوگوں کو ہی پڑتا ہے، کوئی فقیر ہوتا ہے مانگنے والا، اپنے سے مانگتا ہے اللہ کے نام پہ دینا، تو ہم گزر جاتے ہیں۔ لیکن کوئی کہتا نا وہ دینا بابا، وہ دینا ہے نا، ایسا ہوتا ہے نا، ایسا جسم کو ٹوتا ہے، کبھی دامن پکڑا تھا اللہ تیری شادی کرا دے۔ اجمیر شریف جاتے ہیں تو لوگ شادی کے بعد بھی، چونکہ فقیر کو پتا تو ہوتا نہیں ہے، تو کہتا اللہ تیری شادی کرا دے، مڑ کے کہتے ہیں دعا دے رہے کہ بد دعا دے رہا ہے، لیکن اس کو تو چونکہ مانگنا بھیک ہے نا، اس کو تو مانگنا بھیک ہے، تو وہ مانگتے ہی رہتا ہے۔ کچھ لوگ دوڑتے ہوئے آتے ہیں تو کوئی کنجوس سے کنجوس بھی سوچتا ہے یار چلو ابھی دے دو، تو نکال کر دیتا ہی ہے۔ آپ ایک نارمل فقیر کو نہیں دیا آپ نے، لیکن جو ڈھیٹ فقیر تھا اس کو دیا آپ نے، اور ڈھیٹ فقیر تو جیسے کنجوس سے جب لے سکتا ہے، ڈھیٹ فقیر مانگنے پہ جب اڑ جائے تو اپنے جیسا کنجوس بھی دے دیتا ہے۔ اگر بندہ اڑ جائے تو پھر خدا کیوں نہیں دیتا؟ بندہ اڑ جائے تو پھر اولیاء کیوں نہیں دیتے؟ لیکن کوئی اڑنا تو سیکھے، وہاں کوئی ناز بندگی تو سیکھے۔ آپ نے فرمایا کہ تیری قسمت میں نہیں ہے، اس عورت نے کہا میری قسمت میں ہوتی تو پھر آپ کے پاس کیوں آتی؟ اگر میری تقدیر میں ہوتا تو آپ کے پاس آنا کیوں تھا؟ آئی اس لیے کہ میری تقدیر میں نہیں ہے، اس لیے آپ کے پاس آئی ہوں۔ ادھر سے غلامی کا انداز بولا، ادھر سے غوث پاک نے کہا دے نا مولا اس کو ایک، ارشاد میں اس کی تقدیر میں نہیں ہے نا عبد القادر کا، آپ 2 دے۔ کہا ایک نہیں ہے تو 2 کی بات کرتا ہے، کہا 3 دے۔ ایک نہیں ہے تو 3 کی بات کرتا ہے، کہا 4 دے۔ یہ کوئی کہانی قصہ نہیں ہے، یہ آقاؤں کی شان ہے۔ اس طرح کہتے کہتے 11 پہ پہنچے، اور جب آواز آئی کہ ایک نہیں تو 11 کی بات کرتا ہے عبد القادر، تو کہا کہ جب دینا نہ تھا تو اپنا محبوب کیوں بنایا؟ محبوب بنا کے مخلوق کے سامنے رسوا کرتا ہے، یہ تیری شان تو نہیں ہے نا؟ ارشاد میں عبد القادر جاتا کیا، جاتا کیا۔ حضور غوث العظم دستگیر، بس اپنی گفتگو سمیٹ لیں، حضور غوث العظم دستگیر
जो करामतें आपकी है वो करामतें किसी वली की नहीं है। इब्ने तैमिया खुद लिखता है, इब्ने तैमिया ने लिखा है गौस पाक की करामतें हद तवातुर को पहुंची हुई है और लोग उसका इनकार नहीं कर सकते।